बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं अब्दुल मन्नान सैफुल्लाह और आप मेरा सोशल मीडिया नेटवर्क ABM TV देख रहे हैं। मैं इस वक्त मौजूद हूं किसरकोट बॉयज़ प्राइमरी स्कूल में और यहां पर पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से बड़े बड़े नामी ग्रामी फ्री लांसर यहाँ पर आए हुए हैं। इन्होंने यहाँ की मकामी जो अफराद हैं, मकामी नौजवान हैं, उन्हें फ्री लांसिंग के हवाले से तरबियत दी है और उन्हें टिप्स दिए हैं कि वो कैसे इस फील्ड के अंदर आकर कामयाबी हासिल कर सकते हैं। हमारे साथ कुछ फ्री लांसर मौजूद हैं, उनसे जानते हैं उनके क्योंकि मैं थोड़ा भुलक्कड़ सा हूँ और भूल जाता हूँ नाम, तो उन्हीं से पूछेंगे उनके नाम, उनकी इस फील्ड के अंदर कामयाबियों के बारे में उनसे जानेंगे और जानेंगे कि कैसे जो आज का नौजवान है वो इस फील्ड में आकर कामयाबी हासिल कर सकता है। आइए मेरे साथ। जी जनाब, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। अच्छा, अपना नाम बताइए, आप कहाँ से हैं और आप इस फील्ड के अंदर आपकी जो सक्सेसेस हैं वो ज़रा आप हमारे नाज़रीन को बताइए। जी, मेरा नाम अरीब खान है और मैं पिछले 5 साल से इस IT इंडस्ट्री में काम कर रहा हूँ। वैसे आए हुए मुझे तकरीबन ज़्यादा साल हो गए हैं, 8 से 9 साल हो गए हैं, लेकिन प्रोफेशनली मैं 5 साल से काम कर रहा हूँ और मेरी डिजिटल मार्केटिंग फर्म है अरीब इनोवेशंस के नाम से। इस्लामाबाद में हमारा ऑफिस है, UK, US, दुबई, सऊदी अरेबिया में मेरा ऑफिस रजिस्टर्ड है और वहाँ पर हम काम करते हैं। हम बेसिकली कॉन्ट्रैक्ट्स प्रोवाइड करते हैं डिजिटल मार्केटिंग के। इसमें 4 महीने से लेके 4 साल तक के मुख्तलिफ कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं। इसमें मुख्तलिफ जो नए स्टार्टअप्स होते हैं, नए बिजनेस होते हैं, उनको एक ब्रांड में कन्वर्ट करने के लिए जो स्टार्टअप्स होते हैं वो हम प्रोवाइड करते हैं उनको। अच्छा, तो अपनी थोड़ी सक्सेस बताइए कि आपके पास कुछ नेशनल लेवल के और कुछ इंटरनेशनल लेवल के कुछ अवार्ड्स भी हैं, उस हवाले से कुछ बताइए कि वो कौन से हैं और किस महारत पे आपको वो दिए गए हैं। वैसे अगर तो अपने टॉप अचीवमेंट की बात करूँ तो मैं पाकिस्तान यंगेस्ट साइबर सिक्योरिटी एक्सपर्ट हूँ। मैं वर्ल्ड रिकॉर्ड होल्डर हूँ 248 सर्टिफिकेशंस विद इन 1 ईयर, जो कि मैंने 2021 में कंप्लीट किया था मई में। अब इसमें इस तरह है कि मैंने तकरीबन 2019 की बात है कि मैंने एक रिकॉर्ड देखा था कि इंडिया के एक बंदा ने अभिशांत कुमार के नाम से उन्होंने 240 सर्टिफिकेशंस किए, जो मुझे कुछ ज़्यादा नहीं लगे। तो मैं अगर ये रिकॉर्ड 400 का भी होता तो मैं उसे कर लेता। तो इसलिए मैंने उसको 1 ईयर में उसको मैं कम टाइम में भी कर लेता, लेकिन मैं दिन में इतना टाइम नहीं दे रहा था, मैं अपने ऑफिस को भी टाइम दे रहा था। तो वो मैं तकरीबन उसी 1 साल के अंदर मैंने 4 सर्टिफिकेट आगे तो मैंने अपना रिकॉर्ड ब्रेक कर लिया था, जो गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड ने अप्रूव कर लिया था। इसके बाद मैं जब साइबर सिक्योरिटी की दुनिया में तकरीबन मैं 9 साल की उम्र में आ चुका था और मैं बग बाउंटी हंटिंग करता था, मैं वेबसाइट को चेक करता था, मुख्तलिफ किस्म मैंने काम किया, हर किस्म का एथिकल हैकिंग में मैंने काम किया। उसके बाद फिर मैं जब पाकिस्तान यंगेस्ट साइबर सिक्योरिटी एक्सपर्ट बना और दुनिया के टॉप 10 यंगेस्ट साइबर सिक्योरिटी एक्सपर्ट्स में मेरा नाम आया। उसके बाद प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने मुझे एक यूथ अवार्ड होता है वो भी दिया था, नेशनल यूथ अवार्ड 2021 भी उसके बाद मुझे दिया गया था। फिर उसके बाद पाकिस्तान के टॉप 8 नेशनल अवार्ड मुझे मिले थे और अभी इस टाइम पे मेरे पास टोटल 14 नेशनल अवार्ड्स और 4 इंटरनेशनल अवार्ड्स हैं, जिनमें कोई मिनिस्ट्री ऑफ बहरीन ने कुछ अवार्ड्स दिए हैं, बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने कुछ अवार्ड्स दिए हैं और इसके अलावा ये सारी अचीवमेंट्स हैं। इतनी कम उम्र में इतनी सारी अचीवमेंट्स, इतने सारे अवार्ड, ये क्यों करो, कैसे मुमकिन हुआ? मुझे लगता है कि दुनिया में कोई चीज़ इम्पॉसिबल नहीं है। ये लफ्ज़ मैं हर जगह पे मैं एक जगह भी जाता हूँ, मैं इस लफ्ज़ का ज़रूर करता हूँ कि नथिंग इज़ इम्पॉसिबल। जो इम्पॉसिबल का लफ्ज़ है वो लफ्ज़ खुद कहता है कि आई एम पॉसिबल। कोई चीज़ इम्पॉसिबल नहीं है। और दूसरी बात इसमें आपके एजुकेशन का, आप अगर कोई कहता है कि भाई मैं BS करूँगा, MS करूँगा, फिर स्टार्ट करूँगा, तो इसका कोई नहीं है। मैंने मैट्रिक की हुई है, लेकिन वो भी अच्छे तरीके से नहीं, काफ़ी कम नंबर लेके, और मैं साल में आधा साल भी स्कूल नहीं जाता था। ये आप तमाम जो नौजवान हैं उनके लिए आप मशले राह भी हैं कि आप कोई एक स्किल सीख लें, उसके अंदर तरक्की करते चले जाएं, तो जो कामयाबी के दरवाजे हैं वो आपके लिए खुलते चले जाते हैं और जो बंद दरवाजे होते हैं वहाँ से भी आवाज़ें आ रही होती हैं कि आइए मेरी तरफ। क्या यही कहना चाह रहे हैं? इस तरह की अगर फ्रीलांस इंडस्ट्री में किसी ने आना है, उसको सिर्फ एक स्किल चाहिए, कोई भी स्किल हो जो कि डिमांड हो, जिसमें ग्राफिक डिजाइनिंग है, वेब डेवलपमेंट है, वर्डप्रेस है, इस तरह की कोई एक स्किल सीख लें। वो किसी मार्केट प्लेस पे, जिस तरह fiverr.com हो गया, upwork.com हो गया, PeoplePower हो गया, इस पर जाके वो अपने सर्विसेज दे सकता है और बड़ी बड़ी कंपनी से, UK, US की कंपनी से वो क्लाइंट्स ले सकता है, अच्छे हाथ से अर्निंग वो डॉलर्स की शक्ल में कर सकता है इजीली। बहुत शुक्रिया। अभी हम जाएंगे दूसरे भाई की तरफ। थोड़ा अपना तारफ़ करवाइए, कहाँ से हैं और आपकी क्या सक्सेसेस हैं, उस हवाले से थोड़ा बताइए। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद असद है और मैं लाहौर से हूँ और मैं एक एजेंसी चला रहा हूँ सॉफ्टवेयर हाउस के, जो कि इजी सोर्स के नाम से है, और फ्रीलांसर भी हूँ। 3 प्लेटफॉर्म्स पे मैं काम कर रहा हूँ, जिस पे मैं एज अ टॉप रेटेड बैच होल्ड कर रहा हूँ। और इसके अलावा
ایکسپیرینس جو میرا ہے وہ تقریباً 7 سال ہے. اچھا, تو آپ کے بارے میں تھوڑا یہاں سننے میں آیا تھا کہ آپ زندگی میں کبھی تھوڑے مایوس بھی ہو گئے تھے, تو وہ کیا کہانی تھی اور پھر اس مایوسی سے کیسے نکلے؟ سب سے پہلا جو مشکل ٹائم تھا میرا وہ یہ تھا کہ میں میٹرک کے بعد پڑھائی نہیں کر پا رہا تھا فائنینشیل ایشوز کی وجہ سے. تو اس وقت میں ایک تو ایف ایس سی کر رہا تھا, وہ فیل ہو گیا. فیل ہونے کے بعد اب مجھے کوئی نظر نہیں آ رہا تھا کچھ لائف میں کیا کروں, کہ فائنانسز نہیں ہے کہ میں پڑھ سکوں, اچھا پڑھ کے اچھا کچھ کر سکوں. کیونکہ ذہن میں یہی تھا, ماں باپ کی طرف سے بھی یہی تھا کہ بیٹا اچھا پڑھ جاؤ گے تو کچھ اچیو کر لو گے, اچھی نوکری مل جائے گی. تو میں اسی چکر میں تھا, لیکن وہ فائنینشلی کچھ ایشوز آئے جس کی وجہ سے وہ بھی پڑھا نہ سکے. تو وہاں سے جو ہے میری مایوسی کا ایک عالم آ گیا تھا کہ میں پڑھ نہیں سکتا تو میں کہاں تک جاؤں گا زندگی میں, کیا میں 30,000 بھی مہینہ کما سکتا ہوں؟ اور اس وقت میری 8,000 پر منتھ سیلری تھی. تو پھر میں نے کوشش کی اس سیلری کے اندر سے ہی ایف اے میں نے ایگزام دیے, بی اے کے ایگزامز دیے, ساتھ میں کچھ تھوڑی سی انفارمیشن مجھے ملی کہیں سے کہ آن لائن بھی کام ہوتا ہے, تھوڑی سی چیزیں سیکھنے کو ملی, یوٹیوب سے ویڈیوز دیکھنا شروع کی. تو ٹائم ٹو ٹائم مجھے چیزیں سیکھنے کو ملی, کرتا گیا میں, اور ان کا استعمال آپ اچھے سے کرتے چلے گئے. بالکل بالکل. اور اس کے بعد جو چیزیں ہیں, اس کے بعد دوسری چیز یہ تھی کہ میں نے بہت جگہ پہ جتنا میں کماتا تھا سال کے بعد جو کمایا ہوتا تھا سیونگ ساری میں کہیں نہ کہیں انویسٹ کر دیتا تھا. سوچ یہ تھی, تجربہ نہیں تھا کہ پیسہ لگا دو تو کام چل جاتے ہیں. ایکسپیرئنس بعد میں ہوا کہ ایسا نہیں ہوتا, اس کے لیے اسکلز چاہیے ہوتے ہیں, اس کے بعد کچھ ہوتا ہے. تو وہ بہت سارے پیسے میں ڈبوئے, ہر سال میں اپنی سیونگ کو ڈبو دیتا تھا. تو وہ اصل میں میرے خیال میں وہ ڈبوئی نہیں گئی, اس سے میں نے ایکسپیرئنس حاصل کیا. میں نے 60 سے 70 لاکھ جو ہے تقریباً, ویسے اسے لوگ نقصان کہیں گے, وہ میں نے لگا کر ایکسپیرئنس حاصل کیا ہے کہ یہ کام نہیں ہو سکتے یا یہ غلطیاں ہیں, ان کو نیکسٹ ٹائم امپروو کر کے پھر یہ والا کام کر سکتے ہیں. 70-80 لاکھ روپے ڈبو کر آپ نے سیکھا کہ کیسے ہزاروں سے لاکھوں کا سفر کیا جاتا ہے. جی بالکل بالکل. ہمارے ساتھ ایک اور بھائی ہیں اور ان سے بھی جانتے ہیں کہ ان کا نام کیا ہے, کہاں سے ہیں, اور ان کی جو اچیومنٹس یا جو سکسیسز ہیں وہ کیا کیا ہیں. دیکھیں, سب سے پہلے السلام علیکم سر, آپ کا بہت شکریہ. میرا نام زین العابدین ہے, میں گجرانوالہ سے بلانگ کرتا ہوں. گجرانوالہ میں ایک چھوٹی ایجنسی رن کر رہا ہوں, یوزی لاجک نام ہے اس کا. میرے پاس کوئی ٹیم ہے 20-25 لوگوں کی. میری جو سروسز ہیں جو پرووائڈ کر رہا ہوں, گرافکس کی جو سروسز ہیں اور کچھ ویب ڈیولپمنٹ کی ہے. جو میرا بائی پروفیشن ہے, میں فری لانسر ہوں. یہ 7 سال سے میں فری لانسنگ کر رہا ہوں. فائبر, اپ ورک, ان دونوں پلیٹ فارم میں TRS ہوں میں. اور میری جو اسپیشلائزیشن ہے ویب ڈیولپمنٹ میں ہی ہے. اور ہمارے پاس الحمدللہ ہر منتھ 100 to 120 سائٹس بنا رہے ہوتے ہیں ہم اپنے سافٹ ویئر ہاؤس میں. اور بس ایسے ہی جو یہ اسٹارٹ کیا, میں نے خود ہی سارا اسٹارٹ کیا. جب میں نے یہ شروع کیا کوئی پتہ نہیں تھا فری لانسنگ کیا ہے, کہاں سے. میں نے جو کچھ سیکھا یوٹیوب سے سیکھا, یوٹیوب سے ہی خود ہی لرننگ کر کے اسٹارٹ کیا. پھر لیول 1 کیا. پہلے تو ڈفرینٹ فری لانسنگ پلیٹ فارم کے اوپر, کبھی freelancer.com پہ میں نے اکاؤنٹ بنایا, وہاں پہ بین ہو گیا. اب ورک پہ گیا, اکاؤنٹ بنایا, وہاں پہ بین ہو گیا. پہلے جب بندے کے پاس اسکلز نہیں ہوتی, کہ بندہ اسی طرح کبھی کہیں خجل ہوتا ہے, کبھی کہیں خجل ہوتا ہے. پہلے فری لانسر میں بین ہوا, پھر اب ورک پہ بین ہوا, پھر فائبر پہ آیا, فائبر پہ بین ہوا, پھر دوبارہ فائبر پہ اکاؤنٹ بنایا. پھر چلتے چلتے پتہ نہیں 7 سال کیسے گزر گیا. الحمدللہ اب میں کس اسٹیج پہ آیا ہوں کہ میں الحمدللہ کہ میرے پاس 100-120 سائٹس ہوتی ہیں ہر منتھ بنانے کے لیے. اور بس یہی چھوٹا سا تعارف تھا میرا. اور اس کے علاوہ آپ کا کوئی کویشچن ہے؟ تو ابھی آپ چونکہ ایک بڑے کامیاب فری لانسر ہیں, آپ نے کامیابی کا سفر شروع کیا, بہت ساری ناکامیاں دیکھیں, بہت سارے پرابلمز دیکھے, ابھی آپ جا کے کامیاب ہوئے. نوجوانوں کے لیے کیا کہیں گے کہ وہ اس فیلڈ کے اندر کیسے آ سکتے ہیں اور کیسے اپنا سکہ منوا سکتے ہیں, کیسے کامیاب ہو سکتے ہیں؟ اس کے لیے جو ایک خاص چیز درکار ہوتی ہے وہ کیا ہے؟ سب سے پہلے تو پیشن ہے نا. بندے کو اپنے آپ سے پوچھنا چاہیے کہ اس کا اس کام میں انٹرسٹ ہے کہ نہیں. لیکن اگر وہ صرف یہ دیکھ کے کرے کہ اس کام میں پیسہ ہے تو اس کام میں چلا جاؤں, تو تب تو کوئی نہیں ہوتا. یہ شوق, جن لوگوں کو شوق ہوتا ہے فری لانسنگ کا, جن لوگوں کو یہ ہوتا ہے کہ مائنڈ میں کیوریاسٹی ہوتی ہے کہ ہم آن لائن جا کے کام کریں,
وہاں سے کوئی لوگ, مجھے شوق تھا, میں کمپیوٹر کیڑا تھا, میں ہر رات کو بیٹھتا تھا, ساری رات ہی میں اس کمپیوٹر پہ لگا رہتا تھا. مجھے ایک دن میں نے یوٹیوب پہ دیکھ لیا ہاؤ ٹو میک منی آن لائن, تو میں نے پہلے یوٹیوب پہ وہ سرچ کرنا شروع کر دیا. پھر میں نے, آپ یقین نہیں کریں گے, پہلے 2-3 مہینے تو میں نے 3-4 سائٹوں پہ ایسے ہی ٹائم ضائع کر دی جس پہ کلک کرو تو آپ کو پیسے ملیں گے, کلک کرو پیسے ملیں گے. تو یہ کیڑا تھا, یہ کیڑا بندے کے اندر ہوتا ہے, پیشن ہونا چاہیے بندے کے اندر, پھر جا کے وہ کام کچھ نہ کچھ کر لیتا ہے وہ اپنے شوق کی وجہ سے. تو یہ میرے خیال سے اسکل سیکھنا, باقی یہ سارے کام کرنا, ٹائم دینا, یہ چیزیں بعد کی بات آتی ہیں. پہلے جو امپورٹنٹ چیز ہے نا, بندے کو اپنے آپ سے پوچھنا چاہیے کہ وہ یہ کام کرنا چاہتا بھی ہے کہ نہیں چاہتا. اگر وہ چاہتا ہے تو باقی سارے کام جو ہے نا, جتنے بھی آگے رستے نکلنے والے چیزیں, وہ خود ہی نکال لیتا ہے وہ. تو بس یہ چھوٹا سا میسیج ہے میرے خیال سے. جس طرح انہوں نے بتایا کہ کس طرح سے آپ اپنے آپ کو موٹیویٹ کر کے اپنے اندر جس شخص کے اندر بھی پیشن ہے وہ کسی بھی فیلڈ کے اندر کامیاب ہو سکتا ہے اور اپنے جھنڈے گاڑ سکتا ہے. دوسرے بھائی کی طرف چلتے ہیں اور ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں. سر, اپنا نام بتائیے اور یہ بتائیے کہاں سے آئے ہیں, اور اپنی تھوڑی کامیابی کے حوالے سے بھی کچھ بتائیے کہ آپ اس فری لانسنگ کے اندر اس وقت کہاں پہ اسٹینڈ کر رہے ہیں. جی السلام علیکم. میرا نام مدثر الطاف ہے اور میں آیا ہوں بہت ہی ایک دور شہر مظفر گڑھ سے, تقریباً آپ لوگوں کے علاقے سے 800 سے 900 کلومیٹر دور ہے. اور فری لانسنگ میں ایک ٹاپ ریٹر سیلر ہوں, اور جو بیسیکلی جو میری مین اسکل ہے وہ ہے ویب سائٹ ڈیولپمنٹ اور ڈیزائننگ. اور میرے شہر مظفر گڑھ میں نے سیم ایک ڈیجیٹل مظفر گڑھ کے نام سے ہی تحریک چلائی ہوئی ہے, جس کا مقصد ہے, اور جس میں باقاعدہ الحمدللہ سے کافی ایکسپرٹس شامل ہیں میرے علاقے سے بھی. اور وہ کیا کر رہے ہیں جی, وہ اس علاقے میں باقی تمام لوگوں کو جو ان کو آتا ہے, جو ہنر آتا ہے, وہ سکھا رہے ہیں. تو یہی انیشیٹو یہاں پر لیا گیا کنیکٹ کشمیر کے نام سے, جس لیے میں یہاں پر آیا اور سوچا کہ یہاں کے لوگوں کو آ کر بھی موٹیویٹ کیا جائے اور یہاں کے لوگوں کو بتایا جائے کہ آن لائن ارننگ کیسے سیکھی جا سکتی ہے اور کس طرح سے آپ لوگ واقعی حقیقی ارننگ لاکھوں کما سکتے ہیں. کیونکہ میرے وقتوں میں جب میں سیکھنے لگا تھا, تو جب میں نے کمانا شروع کیا, موسٹلی لوگوں نے یہ کہا کہ ہم ہیکنگ کرتے ہیں, پیسے چراتے ہیں, اسپیمنگ کرتے ہیں. ایون ہمارے وقتوں میں تو کہ ٹائنس ٹائپ کمپنیاں ہوتی تھیں اور پیسے لگاؤ اور کماؤ, اس طرح سے سین تھے. اور کچھ اس طرح سے بھی تھے کہ پیسے انویسٹ کرو اور پھر دھوکہ دھڑی, کمپنیاں بند ہو گئی, ابھی بہت سی یہاں کمپنیاں ایسے بند ہوئی ہیں. ٹھیک ہے جی, اس طرح کی چیزیں تھیں. اور مجھے لگا کہ شاید یہاں پر بھی لوگوں کا اس طرح سے دماغ ہوگا, شاید ان کو پتہ نہیں ہوگا. تو ان کو اس طرح کی اویئرنیس دینے کے لیے ہم یہاں پر آئے ہیں, جس کا کریڈٹ جاتا ہے فخر صاحب کو, جنہوں نے یہ سب کچھ کا انعقاد کیا. جی تو آپ, چونکہ آپ نے کافی ساری چیزیں بتائیں جو میرے ذہن میں بھی تھیں, اور بلکہ پچھلے دنوں میرے کافی سارے دوست ہیں, انہوں نے بھی مختلف سائٹس پہ اپنے پیسے لگائے ہوئے تھے اور لاکھوں روپے ان کے ڈوب گئے, اور بعد میں جب ان کے ساتھ بات ہوئی تو سوائے پچھتائے کہ اور کچھ ان کے ہاتھ نہیں آیا. تو یہ اس کے متبادل آپ نے ایک نیا جو ایک طریقہ کار ہے اس کا انتخاب کیا, جس سے آپ ایک اچھے طریقے سے کما بھی سکتے ہیں اور سارا کچھ کر سکتے ہیں. جو لیپا کے نوجوان ہیں, یہاں پر آ کر آپ نے دیکھا ہے کہ یہاں پہ تعلیمی ریشو بہت زیادہ ہے لیکن سکلز یہاں پہ نہیں ہے, تو ان نوجوانوں کو آپ کیا کہیں گے؟ اچھا, پہلے تو میں ایک بات کروں گا کہ تعلیمی ریشو میٹر نہیں کرتی. میری فرسٹ ایئر میں 3 سپلی ہیں, سیکنڈ ایئر میں بھی سپلی ہیں, بٹ کمپیوٹر میں ٹاپ پہ تھا. اٹ ڈزنٹ مین کہ میں نے کمپیوٹر کتاب پڑھی تھی. تعلیم میٹر نہیں کر رہی. ہمارے دوست نے کہا تھا کہ یوٹیوب, پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی شخص کسی کمپنی میں اگر انویسٹ کر رہا ہے, کچھ بھی کر رہا ہے, تو وہ بہت بڑی بیوقوفی کر رہا ہے, وہ سنی سنائی باتوں پہ عمل کر رہا ہے. ہمیں چاہیے کہ اپنی تعلیم, چاہے ہماری کم سے کم میٹرک تعلیم بھی کافی ہے. اصل میں آن لائن کام کرنے کے لیے ٹو بی آنیسٹ BSc MS کی ضرورت نہیں ہے, اچھی انگلش کا آنا ضرورت ہے. وہ کیوں؟ کیونکہ ہم نے وہاں انگریزوں سے بات چیت کرنی ہے, ان سے ڈیلنگ کرنی ہے, ان سے کام وغیرہ لینا ہوتا ہے. ہمیں چاہیے ایک ہنر. پھر وہی بات آتی ہے, یوٹیوب پر سرچ کریں ہاؤ ٹو ارن منی, بہت سے لیکچرز آئیں گے تو آپ سب دیکھیں, تقریباً ایک کو مت دیکھیں نا. پھر وہ بتائیں گے کہ فلاں چیز سے کما سکتے ہیں, فلاں چیز سے کما سکتے ہیں. آپ کو ان سب میں سے کچھ کامن سکلز مل جائیں گی جس کے بارے میں سب لوگ کہہ رہے ہیں. مطلب یہ حقیقی سکلز ہیں. اس میں سے دیکھیں کہ آپ کو کون سی آسان لگتی ہے. نہیں پتہ یہ سکل کیسی ہیں, تو ان سکلز کے بارے میں سرچ کریں کہ یہ سکل کیسے سیکھی جاتی ہے. جو سکل آپ کو آسان لگے یا آپ کو لگے کہ بھائی اس میں آپ کر سکتے ہیں اور شوق بھی ہے. جیسے کہ پہلے بھی انہوں نے کہا کہ پیسے کمانے کے لیے مت سیکھنا, اس لیے سیکھنا کہ اگر آپ اس میں پوری زندگی بھی کام کریں تو آپ تھکیں گے نہیں. کیونکہ فری لانسنگ میں ایگزامپلز ہیں, کافی لوگ آئے ہیں جو کامیاب بھی ہوئے ہیں, آج وہ ویسے پھر رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے اسکل ایسی چوز کی جس میں وہ تھک گئے.
रुक गए और आगे वो कामयाब भी नहीं हो सके, एक खाली अकाउंट क्या बैन हुआ वहीं पर स्टॉप हो गए। तो बहुत सी वजूहात ऐसी आती हैं, लेकिन इसका शौक होगा वो पैसे के लिए तो काम कर ही नहीं रहा, वो तो पैशन की वजह से काम कर रहा है। अगर पैसे नहीं भी आ रहे स्टिल वो काम करेगा, बट उसका काम देख कर उसको लोग काम देंगे। तो मैं यहाँ के लोगों से कहूँगा कि यूट्यूब पर 1-2 लेक्चर नहीं देखने, मैं तो कहूँगा कि 100+ देखने हैं, ताकि आप हकीकी स्किल को सीख भी सकें और आपका शौक भी पैदा हो सके। बहुत शुक्रिया जी। और अभी हमारे साथ एक और भाई हैं और अभी इन्होंने यहाँ पे लेक्चर दिया था, बड़ा अच्छा अंदाज़े गुफ्तगू है। थोड़ा अपने बारे में बताइए, अपना नाम बताइए, कहाँ से हैं और कुछ अपनी जो कामयाबियाँ हैं उसके हवाले से भी कुछ बताइए। जी, मेरा नाम खुर्रम शहजाद है और मैं इस्लामाबाद में से हूँ और अभी एक डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी है मेरा, इस्लामाबाद में अपना ऑफिस है। और स्टार्ट मैंने यहाँ से किया था कि यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट होता था और साथ में क्लासेस भी लेता था, पार्ट टाइम फ्रीलांसिंग करता था और उस टाइम पे मैं 3 लाख रुपया कमाता था। और मेरे एक टीचर थे, उन्होंने मुझे कहा कि आप एज अ स्टूडेंट मेरी क्लासेस लेते हो, शाम को फ्रीलांसिंग करते हो और आप 3 लाख कमाते हो और जबकि हमारी सैलरी जो है वो 70-80 हज़ार रुपया है। तो वो कहते हैं कि मेरा अंदाज़ा है कि आप हमारे वॉइस प्रिंसिपल, जो वॉइस यूनिवर्सिटी के वॉइस हैं, हमारे वॉइस चांसलर हैं, उनसे भी ज़्यादा आपकी अर्निंग है। तो मेरे लिए बड़ी खुशी की बात थी। आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं उससे कई गुना ज़्यादा कमा रहा हूँ। और यहाँ के लोगों के लिए मेरा मैसेज ये है कि अगर आप लोगों ने ऑनलाइन फील्ड में आना है तो कहीं पे कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं करनी, बिल्कुल फ्री है, सब कुछ फ्री है और आप लोग सब कुछ यूट्यूब से सीख सकते हो। आपने जस्ट स्टार्ट करना है और 6 महीने लगातार इसको दे देने हैं। लगातार से मतलब ये है कि हर दिन आपने कुछ सीखना है, ये नहीं कि 2-3 दिन सीखा, महीने डेढ़ छोड़ दिया बीच में, कभी आगे पीछे रहे और फिर जाके फिर कहीं से लेक्चर सुना और फिर जाके शुरू कर दिया, इस तरह नहीं। 6 महीने बस इस चीज़ को देख लो, मैं गारंटी देता हूँ। एग्जैक्टली। और मेरे बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिन लोगों ने 6 महीने दिए, आज वो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ अर्न कर रहे हैं। तो उसमें होता ही है कि माइंडसेट बन जाता है बंदे का और बंदे को रास्ते बहुत सारे मिल जाते हैं। जैसे ही आप एक दफ़ा 6 महीने दे लोगे ना, तो आई गारंटी कि आप लोग भी लाखों में अर्न करना शुरू कर देंगे। और इस काम के अंदर बहुत ज़्यादा गैप है, बहुत ज़्यादा डिमांड है। लोगों को लोग नहीं मिलते जो काम करने वाले हैं, ठीक है। तो इस इलाके के लिए सिर्फ इंटरनेट कनेक्शन होना और आपके पास एक लैपटॉप नॉर्मल हो जाए या मोबाइल से भी इवन आप कर सकते हो, भाई यही एक मैसेज है। अच्छा, आपने बड़ी अच्छी बातें की दोनों भाइयों ने। अगर कोई लोग आपके साथ रब्ता करना चाह रहे हैं, उन्हें किसी चीज़ के सीखने में दिक्कत महसूस हो रही है और बड़ी मुश्किलात पेश आ रही हैं, तो वो आपसे अगर रहनुमाई लेना चाहें तो आप उनको कैसे रहनुमाई फराहम कर सकते हैं या अपनी खिदमत उनको दे सकते हैं? मेरा YouTube के ऊपर चैनल है खुर्रम शहजाद के नाम से। वहाँ पे जो मेरी वीडियो है थोड़ी सी वो जो नॉर्मल वीडियोज़ हैं उनसे हट के है। उसमें मेरा जो तरीकाकार है वो ये है कि मैं किसी भी एक स्किल को पकड़ता हूँ, वहाँ से स्टार्ट से लेके एंड तक, यानी कि वो स्किल है क्या, उसको कैसे सीखना है कंप्लीट, और उसके बाद उसको सेल कैसे करना है, और फिर एंड पे ये तक भी बताता हूँ कि आप लोगों ने पैसे विड्रा कैसे कराने हैं। यानी A to Z उसके अंदर मेथड है। तो कोई भी मेथड आप चूज़ करें, एक वीडियो को देखें, 1.5 से 2 घंटे की वीडियो है, उसमें आपको सारा कुछ कॉन्सेप्ट मिल जाएगा, एक रास्ता मिल जाएगा कि किस तरीके से होना है। तो आई थिंक दैट इज़ बेटर कि आप लोग यूट्यूब चैनल पे जाएं और उस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करके आप उस वीडियोस को फॉलो करें। तो मेरे ख्याल से वहाँ पे आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिल सकता है। ये तरीकाकार है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। आप क्या कहना चाहेंगे, आखिरी वर्ड अगर कुछ कहना चाहें? आखिरी वर्ड में ये कहना चाहूँगा, जैसे कि आपने कहा हमसे रब्ता, तो मैं कहूँगा सिर्फ हमसे रब्ता ना करें, ठीक है। फेसबुक पर जाएं, वहाँ ग्रुप्स हैं, एक्सपर्ट्स हैं, सिर्फ हमसे रब्ता करेंगे तो सिर्फ वही सीखेंगे जो हमें आता है, ठीक है। अगर आप सबसे रब्ता करेंगे, वो कैसे होता है, बहुत पहले एक ट्रेंड चलाया था रिहान अल्लाह वाला ने कि मेरे दोस्तों को ऐड करो। अच्छा, उसकी खिलाफ वर्दी मैं भी करता था, क्या ये ड्रामा चलाया हुआ है दोस्तों को ऐड करो वगैरह बला। तो उसका ऐड करने का ये फ़ायदा हुआ कि मुझे एक्सपर्ट्स मिले। अब हर तरह का एक्सपर्ट अपनी अलग अलग किस्म की पोस्टें लगा रहा है, तो जिसमें मुझे मज़ा आया मैं उसके पीछे लग गया, उसको फॉलो करने लग गया और मैं सीख गया। तो मैं कहूँगा फेसबुक पर सर्च करें, फ्रीलांसिंग के बहुत से ग्रुप्स मौजूद हैं और वहाँ एक्सपर्ट्स ने पोस्टें भी की हुई होंगी। तो एक से नहीं, मल्टीपल लोगों से सीखें, किसी की बात तो समझ आ ही जाएगी, किसी की बात तो अच्छी लगेगी। जी शुक्रिया।
नाज़रीन, आज ज़रा हमने थोड़ा हट के आपके साथ गुफ्तगू की है। आज हमने कोशिश की है कि टूरिज़्म से निकल कर, जो हमारी ट्रेवलिंग है उससे निकल कर आपके साथ गुफ्तगू करें। आज आपके साथ फ्रीलांसर का तारफ़ करवाएं, कैसे वो कामयाब हुए, उनका तालीमी कैरियर क्या है और इस फील्ड के अंदर कैसे आए, कैसे नाकामियों ने उनका पीछा किया और कैसे उन्होंने नाकामियों को शिकस्त देकर कामयाबियों का रास्ता अपनाया और कामयाबियों ने उनके लिए दरवाजे खोलना शुरू किए। तो मैं इस वक्त इनके साथ मौजूद था और कोशिश की है कि आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात इनसे हासिल करें और ताकि अमली ज़िंदगी में सबसे पहले मैं और फिर मेरे तमाम देखने वाले उसको उन तमाम मालूमात को यूटिलाइज़ कर सकें। तो फिर वक्त मुझे यहाँ किसरकोट से फ्रीलांसर के साथ दीजिए इजाज़त। फिर किसी नए दिन किसी नई वीडियो के साथ आपके साथ होगी मुलाकात। अल्लाह निगहबान।